अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आपको एक जबरदस्त और बहुत ही जबरदस्त और दिल को लर्जा देने वाला एक माँ बेटे का किस्सा सुनाने वाला हूं। छोटा सा किस्सा है, चंद मिनट में खत्म हो जाएगा, लेकिन एक बेहतरीन और एक जबरदस्त सबक सीखने को मिलेगा। लेकिन वो किस्सा सुनाने से पहले मैं आपको शॉर्टकट में चंद ही मिनट में कल शोलापुर का हमारा सफर कैसा रहा वो सुनाने जा रहा हूं। आपको अच्छा लगेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं कल शोलापुर के सफर पर था। हमसे मोहब्बत करने वाला एक नौजवान बच्चा जिसका नाम तौसीफ कुमटे, उसकी दावत पर मैं गया था। दावत क्या थी? उस बच्चे की जिद थी कम से कम पिछले एक साल भर से, बल्कि 1.5 साल से, कि आपको हमारी दावत पर आना है, आना है, आना है। और वो हमारा बहुत पुराना फॉलोअर है। फॉलोअर बोले तो वाकई में फॉलोअर, फॉलोअर का हिंदी मतलब पीछे पड़ने वाला या पीछा करने वाला। तो वाकई में वो बच्चा पीछा करने वाला ही है, आज भी है। हमने उसकी दावत पर लब्बैक कहा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही मुबारक, बहुत ही यादगार और बहुत ही बेहतरीन सफर रहा। शोलापुर वालों ने और वहां के नौजवानों ने, वहां के लोगों ने बहुत इज्जत दी, बहुत रिस्पेक्ट दी, बहुत मोहब्बत दी और बुजुर्गों ने दुआएं दी। मंगल बाजार एक इलाका है, वहां एक प्रोग्राम रखा गया जहां पर अच्छी खासी लोगों की तादाद यानी वहां पर थी, जमा हो गई थी। सबसे पहले हमारे बहुत ही करीबी दोस्त आलिम दीन हजरत मौलाना अब्दुल समद साहब ने वहाँ खिताब किया। उसके बाद इस बंदे ने खिताब किया, कुरान हदीस के रोशनी में प्यार और मोहब्बत, इंसानियत, मानवता का पैगाम लोगों तक पहुँचाया। और सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने की लोगों से हमने गुजारिश की, नौजवानों से गुजारिश की और बार बार उनसे कहा कि आप सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़िए, देखिए, मुताला कीजिए, मालूमात लीजिए और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना हीरो, अपना आइडियल बनाइए और उनके जैसी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश कीजिए। दुनिया में भी कामयाब होंगे, आखिरत में भी कामयाब होंगे। मैं तौसीफ जो बच्चा था उसके चाचा फ़ैरोज़ कुमटे साहब का भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने बहुत ही अच्छी मेहमान नवाजी की, माशाअल्लाह। मैं ख़ास करके, दूसरी बात है ये, मैं ख़ास करके शोलापुर के उलमाए किराम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने बहुत ही कम वक्त में नई ज़िंदगी एक इलाका है वहाँ पर एक अच्छा खासा प्रोग्राम तरतीब दे दिया शॉर्ट टाइम में। मैं बहुत मशकूर और ममनून हूँ हाफिज़ सद्दाम साहब का, मौलाना सादिक साहब का, कि उन्होंने काफ़ी मेहनत की और ज़बरदस्त मेहमान नवाजी की। शोलापुर के एक मशहूर न्यूज़ चैनल स्टूडियो में भी जाना हुआ, जहाँ के संपादक जनाब ज़मीर भाई से मुलाकात हुई, बहुत सारी बातें हुई। हमने वहाँ पर एक छोटा सा इंटरव्यू भी दिया और मैं आपको बता दूँ कम वक्त के अंदर, कम टाइम में शोलापुर की आवाम ने हमारा दिल जीत लिया। अल्लाह सबको खुश रखे। अब इंशाअल्लाह शोलापुर आना जाना लगा रहेगा। ठीक है, चलिए आज का किस्सा सुनते हैं। किस्सा यह है कि एक बेटा पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बन गया। वालिद के वफात के बाद यानी बाप के मरने के बाद माँ ने ही उसे किसी तरीके से, बल्कि बड़ी मुश्किलों से पाला पोसा, बड़ा किया, उसे पढ़ाया और उसे एक काबिल इंसान बनाया। फिर उसकी शादी कर दी। लेकिन शादी के बाद जो बीवी थी वो पढ़ी लिखी थी। सब पढ़े लिखे ऐसे नहीं होते, लेकिन ये पढ़ी लिखी बिगड़ी हुई दुनियादार लड़की थी जिसे अल्लाह का खौफ जरा सा भी नहीं था। उसको हमेशा अपनी सास यानी अपने शौहर की मां से शिकायत रहने लगी। वो बार बार शौहर का कान खाती थी कि तुम्हारी बूढ़ी मां हमारे स्टेटस में फिट नहीं बैठती है। मुझे लोगों को बताने में शर्म आती है कि ये अनपढ़, ये जाहिल तुम्हारी माँ और मेरी सास है, इसका कुछ कीजिए जल्दी से, वरना तुम्हारा हमारा जरा मुश्किलें नहीं जमेगा, मैं चली जाऊंगी। बेटा परेशान हो गया। उसने एक दिन माँ से कहा कि माँ, मैं चाहता हूं, देखो माँ, मैं इस काबिल हो गया हूं और मेरे पास अब भरपूर पैसा है, भरपूर माल और दौलत है, मैं कोई भी कर्ज अदा कर सकता हूं। इसलिए माँ, मैं ये चाहता हूं
کہ میں تمہارے احسان کی قیمت چکا دوں، اور یہ ہم دونوں کی خوشی کے خاطر میں تم کو کہہ رہا ہوں۔ آج تک جو تم نے مجھ پر احسان کیے ہیں تم اس کی قیمت بتا دو، اب تک کے سارے خرچے بتا دو اور سود ملا کر بتا دو، میں تمہاری پائی پائی ادا کر دوں گا، پھر تم الگ میں الگ، تم بھی سکھی اور میں بھی سکھی۔ ماں سمجھدار تھی، ماں تو ماں ہوتی ہے۔ ماں نے کہا بیٹا میں ذرا سوچ کر بتاتی ہوں، حساب ذرا لمبا ہے، سوچ کر بتانا پڑے گا، مجھے تھوڑا وقت چاہیے۔ بیٹے نے کہا ماں کوئی جلدی نہیں ہے، آرام سے 2-4 دنوں میں ہم پھر بات کریں گے۔ بہرحال بات ختم ہوئی، رات ہوئی، سب سو گئے۔ ماں نے ایک لوٹے میں پانی لیا اور بیٹے کے کمرے میں آئی۔ جہاں بیٹا سو رہا تھا اس کے ایک طرف ماں نے پانی ڈال دیا، بیٹے نے ادھر کروٹ لی تو ماں نے ادھر بھی پانی ڈال دیا۔ اب بیٹا جس طرف کروٹ لیتا ماں اس طرف پانی ڈال دیتی، پورا بستر گیلا کر دیا۔ اب بیٹا گیلے سے پریشان ہو گیا، پریشان ہو کر اٹھا اور چیخ مار کر بولا کہ ماں یہ سب کیا تماشا ہے، تم نے میرے بستر پر پانی کیوں ڈال دیا اور پورا بستر پانی پانی کر دیا؟ ماں بولی کہ بیٹا تو نے مجھ سے پوری زندگی کا حساب بنانے کو کہا تھا، میں یہ حساب لگا رہی تھی کہ میں نے ایسی کتنی راتیں تیرے بچپن میں بستر گیلا کر دینے سے جاگتے ہوئے کاٹی ہے، یہ تو پہلی رات ہے اور تو ابھی سے گھبرا گیا، میں نے تو ابھی حساب شروع بھی نہیں کیا ہے جسے تو ادا کر پائے۔ ماں کی اس بات نے بیٹے کے دل کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ وہ رات بھر سوچتا رہا اور روتا رہا کہ ماں سے میں نے یہ کیا کہہ دیا۔ شاید اسے یہ احساس ہو گیا تھا کہ ماں کا قرض کبھی نہیں اتارا جا سکتا، کبھی بھی نہیں۔ ماں اگر ہے تو اس کی قدر کرو، اس کا ادب کرو، اس کی خدمت کرو، اور اگر اس دنیا سے چلے گئے ہیں ماں ہو یا باپ ان کے لیے دعائیں کرو، ان کی مغفرت کی دعائیں کرو، ٹھیک ہے؟ مجھے امید ہے کہ آج کے قصے سے ہم سب کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے اور ہمارے ملک کی ترقی اور انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے پاس انٹرنیشنل پیکیجز اور ڈومیسٹک پیکیجز بھی ہوتے ہیں ٹورزم کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ حج عمرہ کے بھی پیکیجز ہم اناؤنس کرتے ہیں، اور ہمارے پاس ایک خاص خوبی آن لائن اور آف لائن دونوں کام ہوتے ہیں۔ تو جن لوگوں کو انڈیا کی کسی بھی کونے سے اگر ڈومیسٹک کے لیے یا انٹرنیشنل کے لیے یا حج عمرے کے لیے جانا ہے تو آپ ہمارے ان نمبرات پر آن لائن بکنگ بھی کر سکتے ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔